जाग लो अफलाक के साया हश्र तक सोते रहोगे खाक के साया। ये हजरत हुजूर जाम नहीं पिलाएंगे मेरे प्यारे हुसैन की नाना जान जाम, और ऐसा जाम पिलाएंगे सुभान अल्लाह कि उसके बाद तुम्हें प्यासी न लगे। सुभान अल्लाह, उनका दामन थाम, सुभान अल्लाह, उनका दामन थाम लो। देवबंदी दहशतगर्द से दूर हो जाओ। इन पर ये कहरे इलाही है, मारे गए हैं और मारे जाए। हुसैनी गुलाम न मारे गए हैं और न मारे जाए। इस निशानी के जो सच सुभान अल्लाह, सुभान नहीं मारे हश्र तक मेरे गले में रहे पट्टा तेरा था। ये सब झूठे, मेरे आला हजरत सच्चे उनके गुलाम बन जाओ। अल्लाह अल्लाह के हबीब है और मस्जिद नबी शरीफ है। अल्लाहु अकबर कह के नियत बांधा, आका रुकू में गए, आका उठे सजदे में तशरीफ ले गए। दौड़ते हुए नन्हे नन्हे कदमों से हुसैनी पाक आए, दोषी मुबारक पर बैठ गए। मुसलमानों सीने पे हाथ रखो। बड़े से बड़े मौलवी भी अगर उनका नवासा बैठ जाए और उसके लिए सजदा तूल कर दे तो रुकू रुकू न रहे, सजदा सजदा न रहे, कयाम कयाम न रहे, नमाज नमाज न रहे। सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला, सुबहान रब्बियल आला फरमाते 72 मरतबा मेरे आका ने फरमाया। हजरत खातून जन्नत की रदाए रहमत में फरमाते 72 पेवंद थे और करबलाए मोहल्ला में मेरे हुसैन पाक के जिस्म नाज़मीन पे 72 जख्म थे। अल्लाह, आका के शहजादे जब हटे, आका उठे, सलाम फेरा। हजरत सिद्दीक़ अकबर भी हैं, हजरत फारूक आजम भी हैं, हजरत उस्मान गनी भी हैं, हजरत मौला अली भी हैं, रिज़वानुल्लाह तआला जलीलुल क़द्र सहाबी हैं। किसी ने ये नहीं अर्ज़ किया कि हुजूर नमाज हुई कि नहीं नमाज हुई, बल्कि ये अपनी किस्मत पे नाज कर रहे थे। आज वो नमाज हुई है कि शायद ये नमाज। सुभान अल्लाह, सुभान नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने इमाम अली मकाम, फैज़ाने इमाम अली मकाम, कर हर बला का खात्मा, कर हर बला का खात्मा, फैज़ाने शेरे हिंदुस्तान, नारे तकबीर, नारे रिसालत। जिसको ये गांधी जी कहते हैं, किताब में लिखा, सुन लो फिर मत कहना इदरीस ने बताया। जितना जुल्म इमाम आली मकाम पर हुआ तारीख में ऐसा जुल्म नहीं मिलता। जिसको ये गांधी जी कहते हैं वो लिखो, जरा गौर करो सीने पे। और ये मौलवी महमूद अहमद अब्बासी देवबंदी, देवबंद से किताब शाये हुई, उसमें लिखता है अगर हुसैन जिंदा बच जाते तो उनका कत्ल करना बाकी। मुसलमानों कब पहचानोगे खुदा की कसम जन्नत में जाना है, हुसैन के नाना जान को चेहरा दिखाना है, दीन यजीदियों से दूर हो जाए। खुदा की कसम जन्नत तुम्हारी है, तुम्हारी है, तुम्हारी। तुमने कभी अपने आप को सोचा नहीं? सुभान अल्लाह, सब जन्नत की दुआ करते हैं और जन्नत दुआ करती मौला मुझे हुसैन के गुलाम। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह अल्लाह। ये आलम फरमाया सारी उम्मतें जमा होंगी मगर कोई जन्नत में नहीं जाएगा जब तक हुसैनी गुलाम जन्नत में नहीं जाए। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। इसी को लिखा आला जाए और दो जरा अब सुनो आला जाए न जाए न
अल्लाह सुभान अल्लाह अल्लाह अल्लाह, वो शहजादा अल्लाह अल्लाह। अल्लाह के हबीब जलवागर हुए तो देखा हजरत खातून जन्नत रदी अल्लाह ताला अन्हा मुतफक्किर है। पूछा क्या बात? अर्ज किया आका शहजादे नहीं आए, इसकी फिक्र है। सरकार तशरीफ ले गए। अल्लाह अल्लाह, तो देखा फरिश्ता मौजूद है, पर की छाँव किए हैं, सो रहे। आका ने उठाया। अल्लाह अल्लाह, आप सो रहे हो? ओ अम्मी जान मुतफक्किर हैं, चलो का भूख लगी है खाना खाएंगे, भूख लगी है खाना खाएंगे। अल्लाह अल्लाह, अब मैदान है, जंगल है, बियाबान है। अल्लाह अल्लाह, मौला से अर्ज करते मौला शहजादे भूखे। हजरत जिब्रील अमीन को भेजा गया, ये खाना ले जाओ। दोनों शहजादों ने खाना खाया। तुम कहते हो बेबस, अरे पढ़ लो, मैं तो मालिकी कहूँ। यानी महबूब मुहिम में नहीं मेरा तेरा, मेरा तेरा, आज ले इनकी पनाह। सुभान आज मदद मांग इनसे, सुभान, फिर न मानेंगे कयामत में अगर वहाँ पर मेरे साहबे किराम रिजवानुल्लाह ताला अजमईन ने मस्जिद बना दी और उसका नाम मायदा रखा, इसलिए कि जन्नत से जो खाना आया था उसका नाम मायदा था। फरमाया कि जब मेरे आका के गुलाम आएंगे वो कहेंगे कौन सी जगह थी, तो मस्जिद बना दो ताकि ये निशानी बरकरार रहे। ऐ दिल बगीर दामने सुल्ताने औलिया, यानी हुसैन इब्ने अली जाने मेरे आका के शहजादे। अल्लाह अल्लाह, वो आलम कि उसके बाद भी सुकून न मिला इन जालिम यजीदियों को। लेके जा रहे थे, सरे मुबारक आगे आगे था। अल्लाह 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 अल्लाह, कुछ चलने के बाद हजरत इमाम ज़ैनुल आबिदीन का ऊंट रुक गया। तो इस समर जहन्नमी सिमर ने कहा उतारो। अल्लाह अल्लाह, उसके बाद कोड़े लगाओ तो ऊंट चलेगा। तो जब इमाम ज़ैनुल आबिदीन को उतारने चले तो आपने सरे मुबारक की तरफ देखा, अर्ज किया बाबा जान अब ये आखिरी चुराग भी गुल हो जाएगा। इतनी ताकत नहीं है कि अब कोई कोड़ा खा सके। तो सरे मुबारक से आवाज आती है, नाना जान आ गए थे, कुछ बातें हो रही थी, चलो चलते हैं। ऐ दिल बगी दामने सुल्ताने औलिया, यानी हुसैन इब्ने अली जाने औलिया। अल्लाह अल्लाह, क्या मतलब? वमन युक़्तलु फी सबीलिल्लाहि अम्वात, ये बल अहयाउ वलाकिन ला तशऊरून, ये तो वो जिंदगी वाले हैं। सुभान अल्लाह, विसाल होने के बाद भी दस्तगीरी फरमाते। शहीद करबला के खून से लिल्लाह धो देना, कयामत में खुले गर परदेसियां या रसूल, इनका दामन थामो इंशाअल्लाह बेड़ा। यही अस्ल है, यही कुल है, यही रूह है। आका मौला रहमत आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपने शहजादे को लिया, अर्ज किया नाना जान लोगों के पास ऊंट है, लोग ऊँटों पे सफर करते हैं, हमारे पास ऊंट नहीं। रहमतुल लिल आलमीन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने दोषे मुबारक पर थाम लिया, अब बिठा लिया और फरमाया तुम इस पे बैठ के सवारी करो। सुभान सुभान अल्लाह। अर्ज करते नाना जान जब लोग ऊंट पे सवार होते हैं तो उनके हाथ में लगाम होती है, हमारे हाथ में लगाम नहीं। सरकार ने अपनी जुल्फे मुबारक को उनके हाथों में थमा दिया। सूफियाए कामिलीन फरमाते हैं ये कौन सी जुल्फ है?
سبحان اللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. یہ وہ زلف عنبری ہے جس کا تذکرہ قرآن پاک میں ہے. فرمایا دیکھنے والوں نے یہ دیکھا کہ اپنے زلف پاک کو تھما دیا، مگر حقیقت پہ جب غور کیا تو یہ کھلا راز، اے میرے شہزادے، اسلام کی باغ ڈور کربلا میں تھامانا میرا کام ہے، مدینہ منورہ میں تھمانا میرا کام ہے، اور کربلا میں پہنچا بچانا تمہارا. سبحان اللہ سبحان اللہ. اے دل بگی دامن سلطان اولیاء، سبحان اللہ. یعنی حسین ابن علی ابن علی جان اولیاء. کیا بات، رضا اس چمنستان کرم کی، زہرا ہے کلی جس میں حسین اور حسن حسین پھول، حسن پھول. سبحان اللہ. یہ یاد رکھو، یہی اصل ہے. خدا کسی سے مرید نہ ہو، اور حسین کا دامن ہے. خدا کی قسم جنت تمہاری ہے، تمہارے باپ کی ہے. اے دل بگی دامن سلطان اولیاء. بس ان یزیدیوں سے دور ہو جاؤ. وہاں پانی بند کیا تھا، آج یہاں سبیل لکھ دیا حرام ہے. وہاں کھانا بند کیا تھا، یہاں کھچڑا لکھ دیا حرام ہے. وہاں امام علی مقام کو شہید کیا تھا، یہاں پر نابکاروں نے خلافت معاویہ و یزید کتاب دیوبند سے لکھوا کے مولوی محمود احمد عباسی نے لکھ دیا. حسین زندہ بچ جاتے تو ان کا قتل کرنا واجب تھا. اے دل بگیر دامن سلطان اولیاء، یعنی حسین ابن علی ابن علی جان. کربلا میں RSS والے نہیں تھے، جی جی جی. کربلا میں بجرنگ دل والے نہیں تھے، کربلا میں بھارتیہ جنتا پارٹی والے نہیں تھے، کربلا میں کانگریس نہیں تھی. کربلا میں یہ سب داڑھی والے تھے، کلمہ پڑھنے والے تھے، روزہ رکھنے والے تھے. کھنڈوا کا بھولا سنی اب بھی نہیں سمجھے گا، کربلا میں یزیدی کہا گیا اور کھنڈوا میں وہابی دیوبندی کہا گیا. ان سے دور ہو جاؤ، انشاءاللہ میرا پار ہے. ننے ننے قدموں سے تختی لکھ کر آئے. عرض کی امی جان بتائیے ہماری تختی اچھی ہے کہ حسن کی تختی اچھی ہے؟ دونوں کے چہروں کو دیکھا، آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے کہ اگر حسن کو کہہ دیا حسین کا دل ٹوٹ جائے گا، حسین کو کہہ دیا حسن کا. فرمایا اپنے بابا جان کے پاس جاؤ. آپ علی مرتضیٰ رضی اللہ کی بارگاہ میں حاضر ہوئے اور پوچھا تختی حسن کی اچھی ہے کہ حسین کی اچھی؟ تو آپ نے فرمایا تم اپنا فیصلہ نانا جان کی بارگاہ میں لے جاؤ، رحمت للعالمین کی بارگاہ. تو دونوں شہزادے ننے ننے قدموں سے مسلمانوں سن لو، پھر مت کہنا، پھر مت کہنا، پھر مت کہنا. ان یزیدیوں سے دور ہو جاؤ. قسم خدا کی عزت تمہاری ہے، ہم اپنی مارے نہیں کہہ رہے، تم اپنی ہڈیوں پہ رہے. اللہ اللہ. وہ شہزادے دونوں مسجد نبی شریف میں پہنچے. حضرت صدیق اکبر بھی ہے، حضرت فاروق اعظم بھی ہے، حضرت عثمان غنی بھی ہے. اور اس کے بعد آپ نے عرض کیا نانا جان تختی ہماری اچھی ہے کہ بھائی جان کی اچھی؟ آقا نے دیکھا ایک طرف ننا شہزادہ حسن ہے، ایک طرف ننا شہزادہ حسین ہے. عرض کیا مولا یہ تیرے سپرد ہے، تو ہی فیصلہ فرما، تو ہی فیصلہ فرما. اللہ اللہ. پروردگار عالم نے حکم دیا جبریل جنت سے سیب توڑ کے ڈال دو، جس تختی پہ سیب آئے گا وہ تختی اچھی ہوگی. پروردگار عالم نے حکم سے جبریل امین نے جنت سے سیب توڑا ڈالا. مشیت ازدی کے تحت اس کے 2 ٹکڑے ہوئے. آدھا امام حسن کے تختی پہ آیا، آدھا امام حسین. سبحان اللہ سبحان اللہ. آقا نے فرمایا حسن کی بھی تختی اچھی ہے، حسین سبحان اللہ. تکبیر
اللہ سن لو پھر مت کر 2 منٹ خاموش. حضرت سرکار امام علی مقام پہنچے. اللہ اللہ بات چیت ہو گئی. کون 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 2 رکعت نماز پڑھ کے جنت کا خواب دیکھ رہے ہیں؟ جی جی کون جن کے بارے میں آقا فرماتے ہیں میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر، سبحان میرے بعد اللہ. کوئی نبی ہوتا. عمر بات چیت ہوئی بھائی سب تعلیم امت کے لیے. اسی میں کہا جانتے ہو میں کون ہوں؟ تو آپ نے فرمایا کہ میں جانتا ہوں خوب، میرے نانا جان کے جو غلام ہیں عمر، آپ ان کے لڑکے ہو. سبحان. چلے آئے آپ آئے بتقاضے بشریت. حضرت عمر فاروق اعظم سے عبداللہ ابن عمر نے عرض کیا کہ حسین سے بات ہو گئی. اور میں نے کہا جانتے ہو میں کون ہوں؟ تو انہوں نے کہا کہ ہاں خوب جانتا ہوں، وہ عمر جو میرے نانا جان کے غلام ہیں، آپ انہی کے صاحبزادے. اچھا اللہ اللہ. آپ نے بلایا غلام، قلم لاؤ کاغذ لاؤ. قلم اور کاغذ لیا، غلام کو لیا، پہنچ گئے درے پاک پہ. حضور ان میں آپ میں بات چیت ہو گئی تھی. جی آپ نے کہا، انہوں نے کہا جانتے ہو میں کون ہوں؟ تو آپ نے کہا وہ عمر جو میرے نانا جان کا غلام ہے انہی کے لڑکے ہیں. تو آقا نے فرمایا بے شک. آپ نے قلم کاغذ دیا، حضور اس پہ لکھ دیں، حضور اس پہ تحریر فرما دیں، دستخط کر. سرکار امام علی مقام نے فرمایا ہم اہل بیت ہیں، جو کہتے ہیں وہ لکھتے ہیں. آپ نے تحریر فرمایا وہ عمر جو میرے نانا جان کے غلام ہیں انہی کے آپ صاحبزادے. دستخط کر دیں. تحریر لی، گھر آئے. جمعے کے دن مسجد نبوی شریف پہ پہنچے. سنو کھٹوا والو، پھر مت کہنا کہ ادریس رضا نے بتایا نہیں تھا. 2 رکعت نماز پڑھ کے جنت کا خواب دیکھ لیا. ہاں وہ عمر جن کی عادہ پہ شہدہ سقر اس خدا دوست حضرت کے لاکھوں سلام. آپ نے فرمایا آقا نے کہ میرے بعد کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا. فرمایا آپ نے کہ جتنے ستارے ہیں آسمان میں اتنی عمر کی نیکیاں ہیں. سبحان اللہ. المومنین عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا سے اللہ اللہ ذرا غور کرو، وہ عمر رضی اللہ تعالی. فرمایا جب میرا انتقال ہو جائے غسل کا دے کے کفن پہنا کے یہ کاغذ میرے کفن میں رکھ دینا، یہ کاغذ میرے کفن پہ رکھ دینا. لوگوں نے عرض کیا حضور کیا ہے؟ فرمایا یہ امانت ہے رکھ دینا. کہ سرکار ہمیں بھی بتا دیں. فرمایا کل قیامت میں میرا رب پوچھے گا اے عمر تو کون ہے؟ میں عرض کروں مولا تیرے محبوب کا غلام ہوں. میرا رب پوچھے گا ثبوت کیا ہے؟ تو یہ حسین کی تحریر دے دوں گا. میرا مولا یہ تیرے نبی کے پیارے شہزادے حسین کی تحریر ہے، عمر میرے نانا جان کا غلام ہے. دامن سلطان اولیاء یعنی حسین ابن علی جان اولیاء. وہابیوں سے دور ہو جاؤ، دیوبندیوں سے دور. یہی اصل ہے، یہی کل ہے. بعد میں پھر قادری بنو، چشتی بنو، سوربندی بنو، نقشبندی بنو، حشمتی بنو، رضوی بنو، برکات کچھ بھی بنو، پہلے سنی. سبحان اللہ. ٹھیک ہے. اچھا السلام علیکم. وعلیکم السلام.